अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लॉकडाउन खां पोइ वारी सूरत हाल जे हवाले सां मईशत जे हवाले सां तमामु घणा बहस मौजूदु आहिनि। अरिड़हीं तरमीम जे अंदर भी मईशत वारे पासे जे हवाले सां बहस आहे ऐं उन खां अलावा NFC खे भी मशरूत कयो वञे थो। अरिड़हीं तरमीम जे हवाले सां त NFC अवॉर्ड यानी 7 NFC अवॉर्ड मौजूदु आहे। उन खां पोइ नओं NFC अवॉर्ड नथो अचे त उन जो बुनियादी सबब बि विफ़ाक़ ऐं सूबनि जे विच ते मईशत जा जेकी इशूज़ आहिनि उहे ज़ेर बहस आहिनि। बुनियादी तौर ते लॉकडाउन खां पोइ वारी सूरत हाल जे हवाले सां हिकिड़ो बहस त इहो आहे त सॼी दुनिया जे अंदरि मईशत जा जेकी पासा आहिनि उहे मुख़्तलिफ़ हवालनि सां बहस थियनि था। आलमी मार्केट में तेल जी क़ीमत घटि थी आहे, जंहिंजे करे हिते पाकिस्तान में भी पेट्रोल जी क़ीमतुनि में घटिताई थी आहे। त असां मईशत वारे पासे ते ॻाल्हाइण जे लाइ हींअर माहिर मईशत कैसर बंगाली साहब सां राब्तो कयो आहे ऐं कैसर बंगाली साहब असां सां गॾु आहिनि। कैसर बंगाली साहब, खुश आमदीद प्रोग्राम के अंदर। और लॉकडाउन के बाद सबसे पहले तो ये समझाइए कि एक तो बहस ये है कि मईशत को बड़ा धचका पहुंचा है, लेकिन साथ में ये भी कहा जा रहा है कि आलमी मार्केट में कीमतें बहुत कम हुई हैं तो फ़ायदा भी हुआ है। तो बुनियादी स्टेटस इस वक्त क्या है कैसर बंगाली साहब? नहीं, फ़ायदा तो कहीं नहीं हुआ है। नुकसान तो ये है कि जब सारे कारोबार बंद होंगे तो रोज़गार ख़त्म हो गया है। बहुत बड़े पैमाने पे बेरोज़गारी हुई है। कारखाने और दुकानें और दफ्तरें बंद हो रही हैं और लॉकडाउन की वजह से रेहड़ी भी नहीं लगा सकते, तो बेरोज़गारी तो बहुत ज़्यादा है। दूसरा ये है कि जब कारोबार नहीं होगा तो हुकूमत को उनके टैक्स रेवेन्यू नहीं मिलेंगे, वो भी एक नुकसान है। जब सारी चीज़ें बंद है, पोर्ट भी बंद है, एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है, तो ज़र मुबादला की आमदनी भी बंद है। तो ये, और तेल की कीमत अगर कम हुई है तो उसकी कम होने से जो तेल पैदा करने वाले मिडिल ईस्ट के ममालिक हैं उनकी मईशत अगर बंद होगी तो हमारे लोग जो वहाँ काम कर रहे हैं वापस आना शुरू हो जाएंगे और वहाँ से जो रकम भेजते हैं रेमिटेंसेस वो भी आना बंद हो जाएगा। तो नुकसान तो हर तरफ है, फ़ायदा की कोई इस वक्त झलक हमें नज़र नहीं आ रही। ठीक है कैसर साहब, ये जो 18वीं तरमीम का इस वक्त ज़ेर बहस मौजू है और कहा जा रहा है कि 18वीं तरमीम के अंदर भी, क्योंकि NFC अवार्ड का इशू भी इसी 18वीं तरमीम की वजह से बहस हो रहा है कि इस वक्त तवाज़ुन बिगड़ चुका है वफाक और सूबों के दरमियान, और वो भी मईशत के बुनियाद पे डिविजनल पूल से पहले 57.5 और 42 का था, अब ये उलट हो चुका है कि सब कुछ सूबों के तरफ हो चुका है। तो 18वीं तरमीम का इशू भी इस वजह से पे हो रहा है। तो आप कैसे समझ रहे हैं कि क्या इशू है इसके अंदर 18वीं तरमीम में? अव्वल तो इस वक्त ये इशू उठाने का कोई जवाब नहीं है, ये शरारत है जो भी है इसके पीछे है। बात ये है कि जब NFC में हिस्से तय हुए थे वफाक के और सूबों के, उस वक्त 18वीं तरमीम भी हुई थी जिसमें कंकरेंट लिस्ट को खारिज कर दिया गया था और ये तवक्को थी कि जो वफाकी हुकूमत के अखराजात है वो कम हो जाएंगे। साथ साथ ये भी NFC में लिखा गया था कि हुकूमत जो है अपना टैक्स GDP रेशियो जो है वो हर साल 1% बढ़ा के 15% कर देगी। वो रेशियो वही खड़ा है जो 10 साल पहले खड़ा था। तो दोनों तरफ से वफाकी हुकूमत नाकाम हुई। तो वफाकी हुकूमत की नाकामी का बोझ जो है वो सूबों पे तो नहीं डाल सकते, न इसको 7वीं NFC का कसूर कह सकते हैं। वफाक नाकाम हुई है, वफाक अपनी नाकामी दूर करे। कैसे कैसे दूर करे कैसर बंगाली साहब, क्योंकि उनके पास भी अपने जवाब हैं कि मुकम्मल तौर पे अख्तियारात जो हैं वो सूबों की तरफ चले गए हैं, तो हमारे पास कुछ है नहीं कि हम कोई इम्प्लीमेंट कर सकें। इंतहाई फजूल दावा है। मईशत की मैनेजमेंट और खारजा पॉलिसी, दिफा की सारे मामला, कम्युनिकेशन
तिजारत दूसरे मुल्कों के साथ, ये तमाम मामलात 100% वफाक के पास है। मॉनेटरी पॉलिसी वफाक के लेकिन पास अभी- है, फिस्कल पॉलिसी वफाक के पास है, ट्रेड पॉलिसी वफाक के पास है। ये तो बिल्कुल ही गलत है कि वफाक के पास कोई इख्तियारात नहीं है। बात यह है कि जो आवाम को सहूलतें दी जाती है, स्कूल है, डिस्पेंसरी है, और ये सारी चीज़ें जो बराह रास्त गांव में और कस्बों में लोगों को चाहिए होती है, वो चीज़ें सूबों को दी गई है। और ये हर मुल्क में ये तकसीम होती है। पाकिस्तान कोई अकेला मुल्क नहीं, हर मुल्क में इस किस्म की तकसीम होती है जो वफाकी मुल्क होते हैं, बड़े बड़े मुल्क जो होते हैं। हिंदुस्तान में भी ऐसे ही है, अमेरिका में भी ऐसे ही है। लेकिन सिक्योरिटी का इशू क्या है कैसर बंगाली साहब? के कहा जा रहा है ना कि अब ये कौन तय करेगा कि खर्चा जो है विफाक उठाएगा? ये पहले तो सिक्योरिटी जो का मामला तय थे, वफाक लेकिन अब उठाएगा, ये वफाक की कौन जिम्मेदारी है। सूबे? वो शोबे जो वफाक के पास जी, है जी। वो तमाम खर्चे वफाक ही उठाएगा ना। शोबे वफाक के पास है, पैसे सूबे दें, ये तो नहीं हो सकता। लेकिन रेवेन्यू का तो इशू आएगा कि रेवेन्यू खर्चे अगर कम करें ना। सूबे जो है मैंने वो तो कलेक्ट पहले ही कर कहा रहे हैं कि और उनको खर्चा खर्चे जो कम है वो करने थे। उनको खर्चे कम करने थे, कम करें। 40 से ज्यादा मिनिस्ट्रियां हैं इस्लामाबाद में, उसमें 15-20 ऐसे हैं जो आराम से बंद की जा सकती है। वो पैसे अगर बच रहे हैं तो फिर वो सिक्योरिटी पे खर्च करें। सूबों का गला क्यों घोटा जा रहा है? लेकिन इस वक्त कैसर बंगाली साहब जो पोजीशन है कि इमरान खान साहब कह रहे हैं कि हमारे पास पैसे नहीं, मुराद अली शाह साहब कह रहे हैं कि वफाक हमें पैसे नहीं दे रहा, तो इस वक्त तो मुआशी तौर पे हम एक डेडलॉक की पोजीशन में है ना, बयानात की हद तक। ये तो पूरे मुल्क का मसला रहेगा। जब देखिए सूबों को पैसे मिलते हैं डिविजिबल पूल से, जो वफाकी डिविजिबल पूल से पैसे मिलते हैं। वफाक जो टैक्स का रेवेन्यू जमा करता है उसमें से सूबों को हिस्सा मिलता है। अगर वफाक के पास कम रेवेन्यू आएगा तो सूबों को भी कम मिलेगा। और जब इस वक्त कारोबार बंद है, कारखाने बंद है, वफाकी हुकूमत को रेवेन्यू नहीं मिल रहा है, तो जाहिर है सूबों को भी कम मिलेगा। तो ये मसला तो पूरे मुल्क को है, वफाक को भी होगा और सूबों को भी होगा। लेकिन कैसर बंगाली साहब ये भी थोड़ा समझाइएगा कि कम, जब आप कह रहे हैं कि सूबों को भी कम मिलेगा, वफाक को भी कम मिलेगा, लेकिन डिविजनल पूल के अंदर तो 57.5 अब 18वीं तरमीम या एनएफसी के बाद ये तो सूबों के पास हो गया है, वो तो कम नहीं हो सकता। लेकिन विफाकी सतह पे जो 42 पॉइंट समथिंग है, ऐसा नहीं है, तो बात वो नहीं है कि उसमें देखें, थोड़ा बात सुने ना, चीजों को मिक्स न करें। जी। जो बहरान इस वक्त माशी है, इसका 18वीं तरमीम और एनएफसी से कोई ताल्लुक नहीं है। आपको 100 रुपए अगर हुकूमत के पास है तो 57 रुपए सूबों को देंगे। अगर हुकूमत के पास 50 रुपए होंगे तो सूबों को भी कम उस हिसाब से कम मिलेगा। सूबों का जो शेयर है, हिस्सा है, उसमें तो फर्क नहीं है, वो तो वही है। ठीक मेरे है। पास 100 तो रुपए इसका मुझे मकसद आपको ये आगे हुआ देने, कि तो मैं 50 रुपए ये आपको हमें थोड़ा दूंगा। सा, अगर जो लेमैन के तौर पे मैं ये सवाल आपके सामने रख रहा हूं, मेरे नाजरीन भी ये समझना चाहेंगे कि जो 18वीं तरमीम और एनएफसी ये अगर अलग इशू है, तो हम एनएफसी पे क्यों नहीं प्रोसीड कर पा रहे? 7वीं एनएफसी अवार्ड के बाद मुस्लिम लीग नून ने कोशिश की, कमेटीज बनी, मीटिंग्स हुई, मशावरतें हुई, लेकिन हम आगे क्यों नहीं जा पा रहे? फिर जी, वो हुकूमतों की तरजीहात नहीं होती है। ये 7वीं एनएफसी भी 19 साल के बाद बना था। हुकूमत की तरजीहात नहीं होती है और चीजें उनको ज्यादा अहम लगती है, तो एनएफसी नहीं हो पा रहा है। लेकिन उसका इस मौजूदा जो माशी बहरान है उससे ताल्लुक नहीं है कोई। ठीक है कैसर बंगाली साहब, क्योंकि आपने सिंध की नुमाइंदगी भी की और बलूचिस्तान की भी आपने नुमाइंदगी की, और सिंध और बलूचिस्तान से जो मौकिफ है कि कंकरेंट लिस्ट का खात्मा होगा, सूबाई खुद मुख्तारी मिलेगी, मुआशी अख्तियार मिलेगा, तो ताकत आएगी। लेकिन यहाँ पर जो एक मौकिफ है वो ये है कि शायद वहाँ पर भी कोई, यानी अगर अभी भी देखें मुराद अली शाह साहब की बात सुने या बलूचिस्तान की बात सुने, तो वहाँ पर वो मईशत के हिसाब से वो ताकत नज़र नहीं आ रही अभी भी। तो फिर इसका थोड़ा सा फ़ायदा समझाइए कि इसका अगर हम फ़ायदा देखें
تو وہ کس طرح ہم کہیں کہ یہ فائدہ ہمیں ملا کنکرنٹ لسٹ کے خاتمے کی وجہ سے؟ آئینی فائدے تو نظر آئیں گے لیکن معیشت کے حساب سے؟ جی معیشت کے حساب سے بھی فائدے ہیں. وفاق کے صوبوں کے جو وسائل ہے اس میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے. خاص طور پہ جب جی ایس ٹی سروسز صوبوں کو دے دیا گیا، پہلے وفاق کے پاس تھا، 7ویں ترمیم 7ویں این ایف سی نے اسے صوبوں کو دے دیا، تو صرف ایک مد میں سندھ کو 100 ارب سے زیادہ ملتے ہیں. تو وسائل بہت ہو گئے ہیں اور انہوں نے اپنا ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر بھی کیا ہے. اور ایک سندھ کے اندر جو ایک بہت مثبت تبدیلی یہ ہے کہ جو بیسک ہیلتھ یونٹس ہیں، بی ایچ یوز ہیں گاؤں میں، جو ایک کمرے کے ڈسپینسریز ہیں، وہ بہت بہتر ہو گئے ہیں. وہاں ڈاکٹر بھی ہوتا ہے، دوائیاں بھی ہوتی ہیں اور مریضوں کا رش بھی ہوتا ہے. یہ ایک مثال ہے. جی بہت شکریہ کیسر بنگالی صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا اور معیشت کی صورتحال سے آگاہ کیا کہ لاک ڈاؤن، 18ویں ترمیم اور این ایف سی کے اندر کی جو صورتحال، اس میں معیشت کا جو ایشو تھا وہ آپ نے ہمارے ساتھ ڈسکس کیا. ناظرین ہیر ایکڑی بھی اسٹوری یعنی لاک ڈاؤن اسٹوری ہے ان طرف اسا لنداسیں. جناب آیت اللہ درانی صاحب اساں سان پاکستان پیپلز پارٹی سان تعلق رکھن تھا، اگوڑا وفاقی وزیر ہیں، اوے اساں سان ہیر ٹیلی فون لائن تے موجود ہیں. آیت اللہ درانی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. درانی صاحب یہ لاک ڈاؤن میں نرمی کی صورتحال سامنے آ چکی. وزیر اعظم صاحب نے ابھی اعلان کیا کہ ہم نرمی کر رہے ہیں، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت بھی ٹرین سروس بحال نہیں ہوئی، ٹرانسپورٹ بحال نہیں ہوئی، اسکول جو ہیں وہ نہیں کھل رہے، یعنی تعلیمی ادارے نہیں کھل رہے. تو کہا تو یہ جا رہا ہے کہ جو صوبے تھے خاص طور پہ سندھ اور بلوچستان، پنجاب نے بھی شرکت کی ان کے موقف کے ساتھ، تو انہوں نے اپنی بات منوا لی ہے. تو ابھی پیپلز پارٹی یا آپ لوگ خوش ہیں کہ چلیں جی آپ کی بات بھی مانی گئی اور آپ کے موقف کو زیادہ طاقت ملی؟ دیکھیں شکریہ آپ کا. دیکھیں ایک چیز ہے پاکستان کے مرکزی حکومت اور ایک ہے صوبائی حکومت ہے. مرکزی حکومت کنفیوژن کا شکار ہے، اس کو سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ میں کیا انسٹرکشن ملک کے لیے دے دوں. اسی لیے وقتاً فوقتاً جب بھی وزیر اعظم صاحب ڈیلی اپنے پروگرام میں تقریر کر رہے ہیں وہ خود کنفیوز پروگرام پیش کر رہے ہیں. کبھی وہ کہتے ہیں کہ جو کچھ میں نے کیا ہے اس کو تو مجھے کرنا نہیں چاہیے تھا، دوسری طرف سے ایک گھنٹے میں آ کر کے اس کے وزیر اور خود وہ کہتا ہے کہ جی حالات بہت خراب ہیں، اور آگے جا کر کے حالات خراب ہو جاتے ہیں. جب اس کو کوئی چیز سمجھانے کی کوشش کر لیتا ہے ہاں ٹائمنگ آؤٹ ہو جاتا ہے کہ اگر سندھ نے لاک ڈاؤن کر دیا، کراچی نے کر دیا، اگر وہ نہ کرتا اور وہاں پر اموات زیادہ ہو چکے ہوتے تو پھر پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ جو ہے نا وہ 18ویں ترمیم کے اس بہانے کو کہ وہاں پر کیپیسٹی نہیں ہے اس کو لے کر کے وہ چلتا، اور پھر آ کر کے پھر فیڈرل گورنمنٹ کہہ دیتا کہ دیکھیں وہاں زیادہ سے زیادہ اموات ہو رہی ہیں. اور اگر وہاں پر انہوں نے سندھ گورنمنٹ نے یا بلوچستان گورنمنٹ نے اپنی پوزیشن سنبھالی اور لاک ڈاؤن پہ سختی سے عمل درآمد کروایا تو اس کے نتیجے میں یہ ہو گیا کہ انہوں نے کہا کہ نہیں کہ پنجاب میں ریلیکس کر کے پروگرام چلانا شروع کیا. یہ تو شکریہ ایس ٹی آر کا جو اس نے اٹھ کر کے اور آرمی والوں نے اٹھ کر کے اپنے لاک ڈاؤن کے لیے پوزیشن واضح طور پر سنبھال لی. ادروائز تو یہ تو وہ اعلان بھی کرنے کو تیار نہیں تھا، اور آج جو اعلان کر رہا ہے تو اس کو سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ میں کس چیز کو، کس ایٹم کو جو فیڈرل ٹیریٹری کے حدود میں آتے ہیں اس کو کیا میں کھول دوں، ٹرین اس کے حدود میں آتا ہے. مقصد ہے آیت اللہ درانی صاحب، پیپلز پارٹی کا تو ایک بڑا واضح موقف رہا ہے پورے پاکستان کے اندر، اور خاص طور پہ مراد علی شاہ صاحب کو اگر نظر میں رکھیں تو ابھی آپ سے سوال یہ کہ مطمئن ہیں کہ ابھی بھی آپ سمجھ رہے ہیں کہ نئی چیزیں بہتر نہیں ہو پا رہی، وزیر اعظم صاحب وہ لیڈ نہیں کر پا رہے یا موقف ان کا واضح نہیں ہے؟ بالکل ہم اس بات سے متفق ہیں کہ ابھی تک کوئی کلیئرنس 100% نہیں آ رہا ہے. جو 100% نہیں آ رہا ہے تو پھر اچانک اگر یہ وبا پھیل جائے، فرض کیجیے ان کی پوزیشن میں اگر پھیل جائے تو پاکستان پھر کس کو جواب دے ہوگا؟ اقوام عالم کے سامنے اس پر کوسچن مارک ہوگا. پھر اس وقت یہ نہیں کہہ سکتا، پھر وہ کہے گا کہ جی کیا میرے صوبے نے خرابی کیا، کیا میرے شہر میں خرابی ہوا. اس لیے ایک متفقہ فیصلہ جب تک کہ پورے ملک کے ڈیٹا کے ساتھ نہ ہو اس وقت تک کوئی کارآمد طریقہ کار کے ساتھ اس تعاون کو آپ کنٹرول نہیں کر پا سکے اور دنیا کو جواب دے. آپ دنیا کو جواب دے ہو، آپ کے جہاز سروس جائیں گے، آپ کے دنیا کے ساتھ تعلقات ہوں گے، آپ کا شپ آئے گا، آپ کا بحری جہاز آئے گا، آپ کا ایکسپورٹ ہوگا، آپ کا امپورٹ ہوگا، آپ کے تعلقات ہوں گے، آپ کے دنیا کے ساتھ خارجہ پالیسیز کے ساتھ دنیا کی آمد رفت ہوگی.
یہ تمام چیزیں کنفیوز ہو جائیں گی اگر کہ آپ نے کلیئر ایک پکچر نہیں شو کیا دنیا کو آپ کو لیکن شیخ رشید صاحب لیکن شیخ رشید صاحب کی بات نہیں مانی گئی اور ٹرین سروس بحال نہیں ہوئی. شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے تنخواہ دینے کے لیے میرے پاس تو اب پیسے بھی نہیں ہیں, تو وہ چیز بھی تو تجویز کی صورت میں آپ سامنے رکھ سکتے ہیں نا کہ کیسے حل کریں, اب کیسے ملازم کو پیسے دیں. دیکھیے گورنمنٹ اگر یہ ایک چیز لاک ڈاؤن کر کے رکھا ہوا ہے تو شیخ رشید صاحب اپنی جیب سے تھوڑے پیسے دیں گے. ظاہر ہے کہ جس وقت ایک چیز ادارہ کما رہا تھا تو وہ کمائی کے دوران ہوتا ہے. یہ ایسے ادارے ہیں جہاں پر کمائی بھی ہو اور اگر کمائی نہیں ہوتا ہے تو 1 مہینے کا یا 2 مہینے کی تنخواہیں دینے کے لیے کوئی ایسا جبر نہیں ہوگا. آپ سمجھے کہ بہت بڑی ایک آفت آ چکی ہے. اس میں سے اس طرح کے الفاظ یہ ایکسکیوز نہیں ہے, یہ کوئی بہانہ نہیں ہے کہ میرے پاس چونکہ پیسے نہیں ہے لہٰذا مجھے اس راستے پر جانا ہے. آپ اس کو کہیں کہ کیا وائرس ختم ہو گئی ہے اور آپ ٹرین کھولنا چاہتے ہیں, اور اگر آپ ٹرین نہیں کھولنا چاہتے تو پاکستان کا فیڈرل ٹیریٹری جو ہے نا وہ باؤنڈ ہے کہ وہ پیسے دے دے صوبوں کو, اور جو ٹرین سروسز ہے یا جو فیڈرل کے ساتھ ریلیشن ہے ان کو تنخواہیں دے دے, ریلیکس کرے قوم کو, پیسہ دے دے. آرڈیننس آ رہا تھا سندھ گورنمنٹ کا, ہم آیت اللہ درانی صاحب کوشش کر رہے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کا موقف بھی لے لیں, شوکت بسرا صاحب کو بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ بھی ہمارے ساتھ آ جائیں لائن پہ. لیکن بنیادی طور پہ اگر سندھ کے مراد علی شاہ صاحب کو فکر ہے یا پیپلز پارٹی کو پورے پاکستان کے لوگوں کی فکر ہے تو ساتھ میں عمران خان صاحب بھی تو عوام کی بات کر رہے ہیں نا, شیخ رشید صاحب بھی تو عوام کی بات کر رہے ہیں, اسد عمر صاحب بھی عوام کی بات کر رہے ہیں کہ جو بنیادی طور پہ وہ کیسے فرق کیسے کریں کہ وہ بھی عوام کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں اصطلاح کے لیے نہیں, اصلاح کے لیے کام کرنا چاہیے. یہ اصطلاحاً الفاظ استعمال کر رہے ہیں کہ ہمیں ایسا کرنا چاہیے, ایسا کرنے. ساس بہو کے کھیل میں وہ ملک اور صوبے کو نہیں چلا سکتے. یہ گیم ہے مکمل طور پر اصلاحی کہ ہم کہاں سے اصلاح کر سکتے ہیں اس تعاون کے اس فضا میں, اس حالت میں ملک کے. اگر آپ اس میں سے کوئی کیفیت آپ کے آگے, مطلب بلوچستان گورنمنٹ اپنی پوزیشن لے کر کے 19 کو جا رہا ہے, سندھ گورنمنٹ کہہ رہا ہے کہ جناب میں محسوس کر رہا ہوں کہ میرے پاس ابھی تک صفائی نہیں ہو چکی ہے. تو آپ سندھ کے گورنمنٹ کے ڈاکٹر کی طرف سے دیکھیں, صوبائی حکومت کی طرف سے دیکھیں, نہ کہ فیڈرل گورنمنٹ ان کو انسٹرکشن دے کر کے کہے. فیڈرل گورنمنٹ تو ان کو سپورٹ کرے کہ جناب جو چیز آپ چاہ رہے ہو میں آپ کو مکمل طور پر 100% سپورٹ کرنے کو تیار ہوں, چاہے وہ فائنینشیل ہو, چاہے وہ میڈیکل ایڈ کی ہو, یا ٹیکنیکل گراؤنڈ پر اس کی جو ایڈوائزری سیل ہے ہیلتھ سروسز کی وہ, یا کوئی اداروں کی طرف سے بھی اگر ہو, اداروں کا بھی اگر اس کا ضرورت محسوس ہوتی ہے تو اس کا بھی انتخاب کیا جا سکتا ہے کہ یہ ادارہ مجھے اس پوزیشن پر کام دے دے. یہ درانی صاحب یہاں تو وزیر اعظم صاحب بلوچستان حکومت کی تعریف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, ہر اجلاس میں تعریف کرتے ہیں, قوم سے خطاب کے دوران تعریف کرتے ہیں. یہ تعریف دیکھو یہ مجموعی تعریف ہونا چاہیے تھا. خیر ہے کوئی بات نہیں, ہم اس کو دل آزاری نہیں کریں گے. وہ جہاں اس کا ذہن کام کرے وہ کام کرے. بلوچستان گورنمنٹ کو اپریشیٹ کر رہے ہیں, شکریہ. کسی ایک جگہ پنجاب گورنمنٹ کو تو وہ نہیں کر رہا نا, اس کو تو پتہ نہیں ہے کہ پنجاب گورنمنٹ میں کیا ہو رہا ہے. پنجاب گورنمنٹ نے تو اس کو انتظامی طور پر تو وہ کنٹرول کر ہی نہیں سکا, جس کی بنیاد پر وہ انہوں نے سندھ کو ٹارگٹ کر کے اپوزیشن کا کردار ادا کرنے کی کوشش کی فیڈرل نے. حالانکہ ایسی صورتحال میں آپ لوگوں کو اعتماد دے دیں, آپ ایسا اعتماد دے دیں کہ لوگ آپ پر اعتقادی طور پر اعتماد کریں. اعتقاد ٹوٹ چکا ہے, اعتماد ٹوٹ چکا ہے. اب نہ اعتقاد کرنے کو کوئی تیار ہے, نہ کوئی اعتماد کرنے کو تیار ہے. وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ بالکل لاک ڈاؤن بالکل کلیئر ہے, تو اس دن بھی میں نے کہا تھا کہ کیا سبزی منڈی میں پوزیشن واضح طور پر نہیں ہے کہ وہاں پر ہزاروں افراد جو ڈیلی دنیا کے ساتھ انٹرلنک ہوتے ہیں, سبزی فروش عام گلی کے ساتھ, پھر وہی سبزی فروش جو نا مارکیٹ کے ساتھ آ کے لنک ہوتا ہے, اس کی پوزیشن. شوکت بسرا صاحب آپ لائن پہ ہیں؟ اچھا آیت اللہ درانی صاحب, اگر آپ کی بات مان لیں کہ صرف مراد علی شاہ صاحب یا سندھ حکومت یا پیپلز پارٹی کی تعریف کی وجہ سے یہ سب کچھ اگر ریئیکشن آ رہا ہے عمران خان صاحب یا پی ٹی آئی کی حکومت کا, تو کم سے کم ہم کارکردگی تو پیپلز پارٹی کی دیکھیں نا کہ سندھ کے اندر اس وقت بھی کہا جا رہا ہے کہ کرونا وائرس پہ مکمل طور پہ کنٹرول تو نہیں ہے. اگر تعریف کی وجہ ہی ریئیکشن کو قرار دیا جائے تو وہاں پر بھی تو پھر کرونا وائرس کی صورتحال خراب ہے نا. دیکھیے ایک ہے وائرس کی شکل, ایک تعریف. ہم تعریف نہیں کروانا چاہ رہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ حب علی اور بغض معاویہ کو تعاون کے اس حالت میں
उस पर काम न किया जाए, बल्कि जो आम आदमी है, जो झोंपड़ी में रहने वाला है, जो मजदूर है, जो आम आदमी की पहुंच है, उसका हेल्थ सर्विसेज, पाकिस्तान बाउंड है कि उसकी हेल्थ सर्विसेज उसको दे, क्योंकि वो उसका शहरी है, वो उसका मुल्क है, वो उसका कौम है, वो उसका शहर है, उसका वो शहरी है, वो उसको दे दे, सर्विसेज दे दे, चाहे वो फौज से लेकर के दे दे, चाहे वो कानून के जरिए से दे दे, चाहे माशरे के फलाई लोगों के जरिए से दे दे। फर्द को आपने सर्विसेज फराहम करना है, एक आम आदमी को आपने सर्विसेज देना है, एक आम गरीब आदमी तक आपने रसाई खुद अपने आप पहुंचा रहे, वो आप तक रसाई में आ जाए इजीली, आप उस तक पहुंचो, चाहे जबरन पहुंचो, किसी तरीके के साथ पहुंचो, आप रश करो और स्टेट रश करे, हुकूमत चाहे तो हुकूमत तेजी के साथ जाके काम करे। इसमें ये मैंने कहा ना, इसमें और रिश्ते नाते के झगड़े नहीं डालने चाहिए कि मेरा रिश्ता इतना है और आपका रिश्ता इतना है, नहीं, ये सब के सब सर्विसेज अपना पूरे मुकम्मल तौर पर हर जगह जहाँ नजर आ जाए, जहाँ महसूस हो जाए, वहाँ सब रश करे, वहाँ पर काम करे, ताकि कौम बच जाए, मुल्क बच जाए, पूरी दुनिया के सामने हम एक सेहतमंद कौम की हैसियत से पेश हो जाए, न कि बीमार और निकट्टू और नाराज कौम की हैसियत से या हालत निज़ा वाली कौम से की हैसियत से पेश हो जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया आयतुल्लाह दुरानी साहब, आपने हमें टाइम दिया और डिस्कस की सूरत हाल जो कि लॉकडाउन के बाद पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ रहा है। असां नाज़रीन कैसर बंगाली साहब सां मईशत जे पासे ते डिस्कस कयोसीं त 18 तरमीम NFC एवॉर्ड के मशरूत करे बहस कयो पियो वञे लॉकडाउन जी सूरत हाल जे अंदर भी, त उन करे सूबनि ऐं वफ़ाक़ जे विच ते पैसनि जे तवाज़ुन में मामिलो आहे, जॾहिं त ॿिए पासे अॼु इमरान ख़ान साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान लॉकडाउन में नरमी जो ऐलान कयो आहे, उन ते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो मौक़िफ़ वरितोसीं। आयतुल्लाह दुरानी साहब असां सां गॾु हुआ। इन सूरत हाल ते वरी बि असां बहस कंदा रहंदासीं, तेसिताईं असां हलूं था वापसि कराची स्टूडियो।